मोअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, आपने हमारी पिछली वीडियोस में तारीखी कंटेंट को बहुत सराहा, इसलिए हम लेके आते हैं तारीख में गुजरे हुए ऐसे अजीम इंसानों के बारे में इंफॉर्मेशन जिसे देखकर यकीनन आप लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। हमारा कंटेंट इंटरनेट की दुनिया में आपने बहुत ही कम देखा या सुना होगा। मजीद ऐसा कंटेंट देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। मैं हूँ ज़ुहैब मुश्ताक और आप देख रहे हैं ब्रेन 92। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर मोटिवेशनल, तारीखी और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, कन्फ्यूशियस एक चीनी फलसफी और उस्ताद था जो चीनी तारीख के मौसम बहार और खज़ां के दौर में 489 ता 551 ईस्वी कबल मसीह के आसपास था। वो चीनी तारीख और फलसफा की सबसे बाअसर शख्सियात में से एक है। उसकी तालीमात में ज़ाती और हुकूमती इखलाकियात, समाजी तल्लुकात की दुरुस्तगी, इंसाफ, लास पर जोर दिया गया था। कन्फ्यूशियस के नजरियात कन्फ्यूशियस अज़म की बुनियाद है जिसने सदियों से चीनी सकाफत पर गहरा असर डाला। उसके समाजी ढांचे, सियासी निज़ाम और इखलाकी अक़दार को तश्कील दिया। उसके ख्यालात को एक मतन में मरतब किया गया जिसे एनालिटिक्स कहा जाता है। अजीम चीनी फलसफी कन्फ्यूशियस पहला आदमी था जिसने चीनी अवाम के बुनियादी एतकादात को मिलाकर अकायद का एक निज़ाम वज़ा किया। उसका फलसफा शख्सी अखलाकियात और एक ख़ास हुकूमत के तसव्वुर पर मबनी है जो अवाम की खिदमत करती और अपनी इखलाकी मिसाल की बुनियाद पर ही हुक्मरानी करती है। उसके इस फलसफा ने चीनी जिंदगी और तहजीब को 2000 से ज़ायद बरसों तक अपने सहर तले रखा और दुनिया की आबादी के एक बड़े हिस्सा पर गहरे नकूश मरतब किए। कन्फ्यूशियस लियू की मुख्तसर रियासत में 551 कबल मसीह में पैदा हुआ। ये शुमाली चीन में शान तंग के मौजूदा कस्बे में वाक़या थी। बचपन में ही वो वालिद के साया से महरूम हो गया। उसने एक मामूली सरकारी ओहदेदारी की हैसियत से अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया। चंद ही बरसों बाद उसने इस ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। अगले 16 बरस उसने तबलीग व तदरीस में गुजारे। उसे पैरोकारों की एक खासी बड़ी जमीयत हासिल हुई। जब वो 15 बरस का था उसे लियू हुकूमत ने एक उम्दा ओहदे के लिए मुंतखब किया। ताहम 4 साल बाद ही दरबारी साजिशों ने उसे बर्खास्त किया और रियासत से जिला वतन करवा दिया। उसने अगले 13 बरस एक खाना बदोश उस्ताद की हैसियत से सरफ किए। अपनी ज़िंदगी के आखिरी 5 बरसों में वो अपने आबाई वतन वापस लौट आया। 489 कबल मसीह में इसका इंतकाल हुआ। कन्फ्यूशियस को अमूमन एक मजहब के बानी की हैसियत से जाना जाता है, लेकिन ये बयान दुरुस्त नहीं। उसने खुदा के मुतल्लिक़ कोई फ़लसफ़ा नहीं दिया। हयात बाद अज़ मौत पर इजहार राय करने से माजूरी का इजहार किया और हर तरह की माँ बाद अल-तबियाती आराई से इज्तनाब बरता। वो बुनियादी तौर पर एक बेदीन फलसफी था। उसकी दिलचस्पी का मरकज शख्सी और सियासी अखलाकियात और करदार था। कन्फ्यूशियस के मुताबिक 2 इंतहाई अहम फजीलतें जैन और ली हैं। अजीम इंसान इन्हीं से अखलाकी रहनुमाई हासिल करते हैं। जैन को बाज़-औक़ात मोहब्बत के मायनों में तर्जमा किया जाता है, लेकिन इसे दीगर इंसानों से एक मोहब्बत भरा तल्लुक़ के तौर पर ज्यादा बेहतर समझा जाता है। ली से आदाब, रसूमात, रवाज, अतवार और खुश इखलाकी मुराद ली जाती है। कन्फ्यूशियस से पहले मौजूद अहम चीनी मजहब को इसके खानदानी वफादारी और वालदैन के एहतराम जैसे रवैयों पर इसरार से बड़ी तकवीयत हासिल हुई। कन्फ्यूशियस ने भी यही कहा, बीवियों को भी अपने खानदानों का एहतराम और अतायत करनी चाहिए और महकमों को अपने हाकिमों का खैरख्वाह रहना चाहिए। ये चीनी फलसफी आमरीत के खिलाफ था। उसका अकीदा था कि हुकूमत का वजूद मकसद फलाह अवाम है, न कि इसके बरअक्स कुछ। इस अमर पर इसका शदीद असरार रहा कि एक फरमादार को ताकत की बजाय इखलाकी कुव्वत के सहारे हुक्मरानी करनी चाहिए। इसके दीगर अफकार में एक आसमानी बादशाहत का तस्वर भी शामिल है। उसने कहा, जिस फेल को तुम अपने लिए नापसंद करो वैसा दूसरों के साथ भी ना करो। कन्फ्यूशियस का बुनियादी रवैया इंतहाई क़दामत पसंदाना है। उसका ख्याल था कि माजी का दौर सुनहरी था। उसने हुक्मरान और अवाम दोनों को ताकीद की कि वो पुराने उम्दा इखलाकी मेयारात को अपनाएं। दर हकीकत इखलाकी कुव्वत पर मबनी हुकूमत का कन्फ्यूशियस का तस्वर कदीम ज़मानों में आम नहीं था। इस एतबार से कन्फ्यूशियस खुद इसके अपने मुतल्लिक़ दावों की निस्बत कहीं ज़्यादा जिद्दत तराज मसल्ला था। कन्फ्यूशियस के दौर में चीन पर चाओ ख़ानदान की हुक्मरानी थी। ये चीन में अजीम अमली जोशो खरोश का दौर था। इस दौर के हुक्मरानों के लिए ये
افکار قابل قبول نہیں تھے، لیکن اس کی موت کے بعد یہ افکار تیزی سے ملک بھر میں پھیل گئے۔ تاہم 221 قبل مسیح میں چئی ان خاندان کے آغاز کے بعد کنفیوشس مت کے برے دن شروع ہو گئے۔ چئی ان خاندان کے اولین شہنشاہ نے کنفیوشس کے اثرات کو مندمل کرنے کی سر توڑ کوششیں کی اور حال کو ماضی سے یکسر منقطع کر دیا۔ اس نے کنفیوشس کے افکار کی تدریس کو ممنوع قرار دیا اور کنفیوشس کی تمام کتابیں جلا ڈالیں۔ یہ جابرانہ مساعی ناکامیاب ثابت ہوئیں۔ چند سال بعد چئی ان خاندان پر زوال آیا تو کنفیوشس مت کے علماء کو پھر سے اظہار رائے کی آزادی نصیب ہوئی۔ اگلے ہان خاندان کے دور میں کنفیوشس مت کو چینی سرکاری فلسفے کے طور پر اپنا لیا گیا۔ ہان خاندان کے دور میں شروع ہونے والی دیوانی ملازمت کے امتحانات کے ذریعے حکومت منتخب کرنے کی روایت بتدریج بہتر ہوئی۔ وقت کے ساتھ یہ امتحانات بنیادی طور پر بڑے تناظر میں کنفیوشس مت کی کلاسیکی ادب کے فہم پر مبنی قرار پائے۔ چونکہ سرکاری نوکر شاہی میں داخلہ مالی کامیابی اور سماجی قدر و منزلت کے حصول کا بنیادی وسیلہ تھا، سو دیوانی ملازمت کے یہ امتحانات زیادہ محنت طلب ہوتے گئے۔ نتیجتاً نسل در نسل انتہائی ذہین اور پرجوش چینی نوجوانوں نے متعدد سال کنفیوشس کے فلسفہ کے عمیق مطالعہ میں صرف کیے۔ متعدد صدیوں تک چین کی تمام دیوانی انتظامیہ ایسے افراد پر مشتمل رہی جن کے بنیادی رویوں میں کنفیوشس مت کا فلسفہ رچا بسا ہوا تھا۔ یہ نظام چند وقفوں کے ساتھ چین میں قریب 2000 برس رائج رہا، یعنی 100 قبل مسیح سے قریب 1900 عیسوی تک۔ لیکن کنفیوشس مذہب فقط چینی انتظامیہ کا سرکاری فلسفہ ہی نہیں تھا۔ کنفیوشس کے اعتقادات کو چینی عوام کی اکثریت کی حمایت حاصل تھی۔ یہ قریب 2000 برس تک ان کی زندگیوں پر گہرے اثرات نقش کرتے رہے۔ چینی عوام میں کنفیوشس کے اس قدر مقبول ہونے کی چند وجوہات ہیں۔ اول، اس کی اپنی اخلاص مندی اور دیانتداری پر کسی کو کلام نہیں تھا۔ دوئم، وہ ایک معتدل مزاج اور عمل پسند انسان تھا، نہ ہی وہ انسانوں سے ایسی شے کا تقاضا کرتا تھا جو ان کی سکت سے باہر ہوں۔ اگر وہ ان سے معزز ہونے کا مطالبہ کرتا تو یہ دراصل ان سے دانش مند ہو جانے کا تقاضا نہیں تھا۔ اس کے افکار سے چینی عوام کی عملی میدان کا اظہار بھی ہوتا تھا۔ شاید یہی اس کی بے انتہا کامیابی کی کلید تھی جو اس کے عقائد نے چین میں حاصل کی۔ کنفیوشس نے کبھی چینی عوام سے اپنے بنیادی مقصد کو تبدیل کرنے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا، بلکہ وہ ایک مؤثر انداز میں انہی کی بنیادی روایات کو دہراتا رہا۔ غالباً تاریخ میں کوئی دوسرا فلسفی ایسا نہیں گزرا جو کنفیوشس سے زیادہ اپنے لوگوں کے بنیادی اعتقادات سے اس قدر جڑا ہوا ہو۔ کنفیوشس مذہب انفرادی حقوق کی نسبت افراد کی ذمہ داریوں پر اصرار کرتا ہے۔ یہ بات موجودہ مغربی ذہن کے لیے شاید ناقابل قبول اور ثقیل ہوگی۔ حکومتی فلسفہ کے طور پر یہ عملی میدان میں نہایت مؤثر ثابت ہوا۔ داخلی امن اور آسودہ حالی کے تناظر میں اس دور 1000 برس کی مدت میں چین دنیا بھر میں انتہائی مربوط علاقے کی حیثیت سے نمایاں رہا۔ چینی تہذیب میں بری طرح پیوست کنفیوشس کے اعتقادات مشرقی ایشیا سے باہر اس درجہ مؤثر ثابت نہیں ہوئے۔ کوریا اور جاپان میں انہوں نے اپنے لیے مضبوط بنیادیں استوار کی۔ یہ دونوں ممالک چینی تہذیب کے اثرات میں لت پت تھے۔ موجودہ دور میں چین میں کنفیوشس مذہب کی حالت پتلی ہے۔ ایک حوالے سے ماضی سے یکسر منقطع چینی شمالیت پسندوں کی کنفیوشس مذہب اور اس کے نظریات پر سنگین جرح کی، اور یہ ممکن ہے کہ تاریخ میں اس کا دور اب اپنی موت آپ ہی مر جائے۔ ماضی میں کنفیوشس کے نظریات نے چین میں بڑی گہری بنیادیں استوار کر لی تھیں۔ ایسا ہونا غیر ممکن نہیں کہ اگلی صدی میں کنفیوشس مذہب نئے سرے سے تقویت حاصل کر لے۔ معزز ناظرین و سامعین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔